अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन, देखिए डॉक्टर जाकिर नाइक के पाकिस्तान के इस दौरे से उन अहले हदीस नौजवान जो डॉक्टर जाकिर नाइक को मनहज अहले हदीस पर मानते थे, कि अहले हदीस समझते थे, उन पर यह बात पूरी तरह खुल चुकी है कि डॉक्टर जाकिर नाइक वो अहले हदीस नहीं बल्कि अहले हदीस के मनहज के सख्त मुखालिफ थे। देखिए, अभी एक क्रिश्चियन ने उनसे सवाल किया था कि मुसलमान भी अपने उलमा और अपने मशाइख को रब बना लिए, जैसा कि तुम हमारे ऊपर एक आयत कुरान की पेश करते हो कि यहूद और नसारा ने अपने अपने उलमा को रब बना लिया, जैसे कुरान की आयत भी है ना ये। तो वो नसारा ने उससे, क्रिश्चियन ने उससे सवाल किया, तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसके इस सवाल का जवाब नहीं दिया बल्कि उसका रद्द कर दिया कि कोई ने नहीं बनाया। देखिए, कुरान की जो आयत उसने पेश की कि यहूद और नसारा ने अपने उलमा को रब बना लिया, तो इसके ऊपर हदीस भी है। वो साहबा जो पहले अहले किताब थे, बाद में मुसलमान हुए, तो उन्होंने दरियाफ्त किया था अल्लाह के रसूल से कि हमने तो कभी अपने उलमा और मशाइख को रब नहीं बनाया। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया था उस हदीस के अंदर कि वो जो तुम पर हलाल और हराम करते थे, तुम मानते थे, तो उन्होंने कहा हाँ। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया यही तो रब बनाना है। तो डॉक्टर जाकिर नाइक को चाहिए था ना यहाँ पे कि हाँ उसको जवाब देते सही तरीके से उस क्रिश्चियन को कि हाँ देखो भाई, आज भी अगर कोई मुसलमान ऐसा करते हैं, और बहुत से लोग करते हैं, तो ये भी एक रब बनाना है और ये भी अल्लाह के साथ शिर्क है एक हिसाब से, कि अपने बाबों को अल्लाह का दर्जा दे देना, वो जो हलाल और हराम कहते हैं उनको हलाल और हराम मान लेना। आज से 10-15 साल पहले डॉक्टर जाकिर नाइक से इसी तरह के सवाल होते थे, क्या बाबों से मांगना चाहिए वगैरह वगैरह, तो डॉक्टर जाकिर नाइक खुलकर कहते थे कि इस तरह किसी को भी नहीं करना चाहिए, इसका जवाब भी उनका देते थे। लेकिन अब वो क्योंकि इख्वानुल मुस्लिमीन के मनहज पर है, तो वो इस शिर्क का, इस बिदात का रद्द नहीं करेंगे। मैंने कहा ना, वो पूरी तरह इख्वानुल मुस्लिमीन के मनहज पे हो चुके हैं कि उनको बस हर तरफ से मछलियां चाहिए, कि किसी तरह भी अपनी तरफ मछलियों को खींचो और हर दिल अजीज बनो, किसी को भी गलत नहीं करो, किसी की बुराई को, बिदअत को, शिर्क को गलत नहीं बोलो। यही इख्वानुल मुस्लिमीन का मनहज है कि बस मुसलमानों को सियासी तौर पर एक कर लो, बाकी किसी की भी बुराई नहीं करो, किसी में कोई भी मुसलमान में खामी है, उसके अंदर कोई भी गलती है तो उसकी गलतियों का रद्द नहीं करो। देखिए, डॉक्टर जाकिर नाइक से एक अहले हदीस जवान ने सवाल किया था, इस बंदे ने, पाकिस्तान के अंदर। तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने उनको क्या कहा जवाब में, वो सवाल जो भी था वो बहरहाल, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने उनसे ये बात कही कि देखिए, अहले हदीस लोग जो है ना, वो डॉक्टर इसरार अहमद को बदनाम कर रहे हैं। और दूसरी बात ये कही कि मेरे पास जब डॉक्टर इसरार अहमद आए, तो बाज लोग जो वहाँ पे अहले हदीस थे उनके पास, उन्होंने एतराज किया। तो उन्होंने कहा कि उनमें कौन सी गलत चीज है, उनमें डॉक्टर इसरार अहमद में कोई गलत चीज है क्या। और दूसरी बात देखिए, उन्होंने ये कही कि अहले हदीस लोग कहते हैं कि हम ही हक पर है, हम ही सही है, तो ये अहले हदीस लोग की सोच गलत है। देखिए, डॉक्टर जाकिर नाइक ने यहाँ पे ये बात कही कि अहले हदीस लोग डॉक्टर इसरार अहमद की गलतियां उछालते हैं, उनमें कौन सी गलत चीज है। देखिए, मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, डॉक्टर इसरार अहमद जो है ना, डॉक्टर इसरार अहमद, मैं वीडियो चलाऊंगा उनका अकीदा क्या है। डॉक्टर इसरार अहमद का अकीदा है कि हम सब जो है ना, अल्लाह के ख्याली पुलाव में नौज बिल्ला, हमारा कोई वजूद नहीं है, हकीकी वजूद नहीं, बस अल्लाह का ख्याल है, ये सब अल्लाह के ख्याल में सब कुछ चल रहा है। हम सब कहाँ पे, अल्लाह के ख्याल के अंदर, यानी अल्लाह के अंदर मौजूद है हम सब, और हमारा कोई हकीकी वजूद नहीं। ये डॉक्टर इसरार अहमद का अकीदा है, वादतुल वजूद का। और डॉक्टर जाकिर नाइक साहब कहते हैं उनमें कौन सी गलत चीज है। भाई, ये इतना बड़ा गलीज अकीदा है डॉक्टर इसरार अहमद का, और आप कह रहे हैं उनमें कौन सी गलत चीज। और आपने कहा ना एक वीडियो में कि ये थ्योरी रखने वाले कुछ मुसलमान जो बकवासात करते हैं कि इंसान बंदर से बना, डॉक्टर इसरार अहमद का भी यही नजरिया है कि इंसान बंदर से बना हुआ है, वो एवोल्यूशन थ्योरी को सही मानते हैं। और तुम कहते हो कि डॉक्टर इसरार अहमद का कौन सा गलत अकीदा है। ऐसे बहुत से अकीदे, डॉक्टर इसरार अहमद का खवारिज का और इख्वानुल मुस्लिमीन का अकीदा है उनका। डॉक्टर इसरार अहमद का यह भी मानना है कि जो हमारी रूह अल्लाह में से निकली है और फिर एक दिन वापस अल्लाह के अंदर लौट जाएगी। ये सब उनके वादतुल वजूद के अकीदे, जो गलीज अकीदे। और आप चाहते हो कि डॉक्टर इसरार अहमद के खिलाफ अहले हदीस उलमा कुछ बोले नहीं, उनकी इस अकीदे का रद्द करे नहीं, अवाम में उनकी तकरीर इस तरह फैली रहे और अवाम उनके अकीदे को इस कबूल कर ले, लेकिन अहले हदीस उलमा उनके खिलाफ को कुछ बोलना नहीं चाहिए। ये तुम्हारी सोच गलत है। दूसरी बात तुमने जो कही ना कि अहले हदीस बोलते हैं कि वही हक पे बाकी दूसरे, अगर इंसान ये समझता है जिस मनहज पे मैं हूं और वो मैं हक पर नहीं हूं, मैं ही हक पर नहीं हूं, तो फिर उस इंसान को मनहज छोड़ देना चाहिए। मैं ये मानता हूं, क्योंकि जिसको अपने मनहज के ऊपर शक हो जाए, मेरा मनहज हक पर नहीं है,
میں کوئی فروع مسئلے مسائل کی بات نہیں کر رہا، ہم یہاں منہج کی بات کر رہے ہیں۔ اگر میں مانوں کہ میرا اہل حدیث کا منہج صحیح نہیں ہے تو مجھے فوراً اس وقت اس منہج کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اور ہمیں اہل حدیثوں کو پورا یقین ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 72 میں سے جس ایک جماعت کی بات کہی نا کہ یہ حق پر ہوگا جنتی جماعت، وہ ہمارا ہی منہج ہے۔ اگر مجھ کو یہ یقین نہیں ہے نا اور مجھے اس منہج کے اوپر شک ہے نا تو مجھے فوراً چھوڑ دینا چاہیے اس منہج کو۔ مسئلے مسائل ہو جاتے اوپر نیچے، اس میں رجوع بھی کر، الحمدللہ اہل حدیث رجوع بھی کرتے، کئی مسائل میں کر چکے، لیکن بات یہاں منہج کی۔ اہل حدیث کا منہج الحمدللہ 100% حق پر ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ لوگوں کو ڈاکٹر اسرار احمد کی تقریریں سننے کے کہہ لے رہے نا، اگر کوئی ایک بندہ ان کی یہ تقریر یہ سب سن کر اور اس کو صحیح ماننے لگا کہ میں اللہ کے خیال میں ہوں، نعوذ باللہ میں اللہ کی روح میں سے نکلا ہوں، میری روح واپس ایک دن اللہ میں چلی جائے گی، جنت جہنم یہ سب فنا ہو جائے گی، یہ سب ڈاکٹر اسرار احمد کے عقیدے اگر کوئی بندہ رکھ لیا سن کے تو آپ بھی اس میں گنہگار ہویں گے، کیونکہ آپ ان کو سننے کے لوگوں کو بات بول رہے ہو۔ ڈاکٹر کسی انسان کے اندر کوئی اچھی ہونا تو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ان کو تم لوگوں کو سننے چیز ان کی کہو۔ انسان کا اصل ہوتا ہے منہج، وہ کس منہج پر ہے، اس کا منہج کیا ہے وہ دیکھنا ضروری ہوتا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے کہا تھا، میں ڈاکٹر اسرار احمد کی وہ تقریریں سناؤں گا جس میں وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم سب خدا کے خیال میں، ہم سب خدا کے خیالی پلاؤ ہے، نعوذ باللہ۔ یہ دیکھو یہ سنیں یہ اسپیچ بہترین کہ یہ کائنات جو ہے در حقیقت مثال کے طور پر بس صرف یہ کہ اس میں ہمارا خیال وہ بس ہے اور نہیں بھی ہے، لیکن اللہ کا خیال اتنا پکا ہے کہ وہ ہے، اس نے یہ ٹھوس کائنات کی شکل اختیار کی ہے، لیکن ریلیشن شپ جو ہے اللہ کا اس کائنات کے ساتھ وہی ہے کہ جو آپ کا اپنی کسی ذہنی تخلیق کے ساتھ، کسی تصوراتی تخلیق کے ساتھ ہے۔ اس کے سوا اس آیت کی کوئی اور تعبیر ممکن نہیں۔ ماضی کر رہے ہیں کہ اس انسان کے حیوانی وجود کے لیے اللہ کی حکمت نے یہی پروسیس طے تھا۔ اسی طرح درجہ بدرجہ ترقی کرتے ہوئے وہ انسان کا حیوان وجود میں آیا، حیوان آدم۔ اس حیوان آدم میں جب وہ روح آدم پھونک دی گئی، وہ جس کی تقریب بہت پہلے ہوئی تھی، تو یہ آدم علیہ السلام بنے۔ اس حیوانی وجود کے اعتبار سے یقیناً انسان ایک ارتقا یافتہ حیوان ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ سنے نا تو یہ ڈاکٹر اسرار احمد کا عقیدہ ہے وحدت الوجود کا، کہ ہم سب اللہ کے اندر ہی، اور کچھ ہمارے اہل حدیث نوجوانوں کو بہت برا لگ جاتا ہے، ان کو مرچی ایسی لگتی ہے کہ ہم کیوں ڈاکٹر ذاکر نائک کی برائی کر رہے ہیں۔ بھائی دیکھیں بات کو سمجھے، پہلے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب پاکستان گئے، وہاں پہ جا کر تمام غیر منہج باطل منہج والوں کے علماء کی تعریف کی، کسی ایک اہل حدیث عالم کی وہاں پہ تعریف کی جا کے، جبکہ بڑے بڑے عالم وہاں پہ بیٹھے ہوئے، شیخ ارشاد القصری بیٹھے ہوئے وہاں پہ، علامہ ناصر رحمانی بیٹھے ہوئے وہاں پہ، بڑے بڑے اہل حدیث علماء بیٹھے ہوئے وہاں پہ، لیکن کسی اہل حدیث علماء کو سننے نہیں کہا، بدعتی علماء کو سننے کہا۔ مولانا جتنے بھی علماء کی وہاں پہ تعریف کی سب بدعتی منہج والے لوگ ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کو سننے کہا، وہ کون سے بہت اچھے عالم ہیں، وہ سیاسی آدمی ہے، وہ ان کو سننے کہہ رہے۔ بھائی میں تو یہی کہوں گا تمام اہل حدیثوں سے کہ ان سے علم لینے سے اب بچے، اور اب کیوں نہیں وہ رد کر رہے بھائی، بابو کا یہ سب جو ہے بدعتی، ان کا کیوں نہیں رد کر رہے ہو آپ؟ پورے پاکستان میں ان کی ایک اسپیچ اٹھا کے سن لو، یا پاکستان کا پچھلے 4-5 سال میں کہ کہیں پہ وہ اہل بدعت کا رد کرے ہے، کوئی ایک اسپیچ میں رد کرے؟ نہیں کرے، وہ نہیں کریں گے، کیونکہ اخوان المسلمین کا منہج ہی یہی ہے۔ لیکن الحمدللہ ہم اہل حدیثوں کا منہج یہ نہیں ہے اور ہم کو ہونا بھی نہیں چاہیے۔ تو اسی کے ساتھ میں اس ویڈیو کو ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ